Hello guys, this is Vanshika Nanta. Hello everyone, my name is Gul Chaudhary and welcome back to Silly Philly Nance. Silly Philly Nance. हाँ जी, फिर कितना आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। तो आज हम भाई जिस वीडियो पे रिएक्ट करने जा रहे हैं वो है मौलाना तारिक जमील जी की वीडियो। और कई दिन हो गए हमने उनकी वीडियो पे रिएक्ट नहीं करा और आप लोग ऐसे थे कि वंशिका और गुल प्लीज मौलाना तारिक जमील जी की वीडियो लाए। सो हियर वी आर बैक विद मौलाना तारिक जमील वीडियो। और आज हम उनकी जिस वीडियो पे रिएक्ट करने जा रहे हैं वो है शब ए बारात की हकीकत, शब ए बारात की हकीकत बाय मौलाना तारिक जमील। और सही बोलूँ मुझे कोई आइडिया नहीं है शब ए बारात की हकीकत क्या होती है। तो बेसिकली ये आप हम सबको बेसिकली मुझे और हमारी ऑडियंस को गुल ही बेसिकली समझाने वाली है कि ये होता क्या है। गुल तो प्लीज़ तुम समझाओगी मुझे और हमारी ऑडियंस को। हाँ बिल्कुल बिल्कुल वंशिका, जो मुझे इसके बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज है वो यही है कि शब बारात की रात बहुत ही फजीलत और रहमतों भरी रात है। इस रात को तमाम मुसलमान बेशक वो दुनिया के किसी भी कोने में हो उनको पता होता है कि आज शब बारात है और हमने अल्लाह के हुजूर जो भी दुआ करनी है वो कबूल होगी, उसको कबूलियत का शरफ़ जो है वो हासिल होता है। तो हम लोग पूरी रात जागते हैं और इबादत करते हैं इस रात। और मज़े की बात ये है कि इस रात की जो हकीकत है ये क्या है, क्यों है, इसकी हकीकत हम सुनेंगे मौलाना तारिक जमील की ज़ुबानी, जो कि हम सब के फेवरेट है। और मैं ख़ुद तुमसे ज़्यादा मैं एक्साइटेड हूँ कि यार जो चीज़ें मतलब एज आ मुस्लिम मेरे पास इतना ख़ास नॉलेज नहीं है इस मतलब शब बारात के हवाले से, तो हम आज सुनेंगे तो फिर पता चलेगा पूरी डिटेल में। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और सही में गुल तुमने इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया है ना कि लिटरली मुझे भी इस चीज़ के बारे में समझ आ गया। और सही में मैं भी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और हालांकि मैं एक हिंदू तब भी मुझे मौलाना तारिक जमील जी के बयान सुनना इतना अच्छा लगता है। मुझे उनके बयान को सुन के बहुत ज़्यादा शांति मिलती है और मुझे पता है कि कितनी तुम एक्साइटेड होगी उतनी ही मैं एक्साइटेड हूँ। तो फिर देखते हैं वीडियो कैसे होने वाली है। सो फिर आप भी देखिए, हम भी देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। 15 शाबान की रात में हमारे मुल्कों में जो हमारे अजमी मुल्क हैं इसमें वो कुछ हो रहा है जो ना मेरे नबी ने किया, ना सहाबा ने किया, ना ताबईन ने किया। अजीब व गरीब इबादत घड़ ली हैं, अजीब व गरीब उसके आमाल बना लिए हैं अपनी तरफ से। और मस्जिदें भरी होती हैं और रोशनियाँ लगी होती हैं और वो आतिशबाजी हो रही होती है। मेरे नबी ने इस रात की फजीलत बताई, अमल कोई नहीं बताया। जैसे यहाँ कोई सलात तस्बीह की जमात करा रहे होते हैं, कोई इज्तिमाई तहज्जुद पढ़ रहे होते हैं, कोई देगें चढ़ा रहे होते हैं, कोई आतिशबाजी कर रहे होते हैं। तो वो उसमें इतना गुलू हो गया है कि ये भी ठीक नहीं। और कुछ उलमा ने उसके रद में इसका इतना इनकार किया है कि इस रात की कोई फजीलत है ही नहीं, ये भी ठीक नहीं। इस बीच का रास्ता, इस रात की फजीलत में जितनी अहादीस हैं वो ज़ईफ़ हैं, लेकिन इतनी कसरत से हैं कि उन सब का मिलकर जमा होकर कम अज़ कम वो हसन लगैर ही तक तो पहुँच जाती हैं। और इब्न हुसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ने भी ये लिखा है कि ज़्यादा से ज़्यादा इन अहादीस के मजमूए से, चूँकि अगरचे ज़ईफ़ हैं लेकिन काफ़ी ज़्यादा हैं, तो वो हसन लगैर ही तक पहुँच जाती है। तो हसन लगैर ही से कोई अमल साबित नहीं होता, अमल साबित होता है सही हदीस के से। एक हदीस की कसरत से रिवायात और एक उम्मत का अमल, कि उम्मत का बहुत बड़ा तबका सदियों से इस रात का एहतमाम कर रहा है। लेकिन कुछ अर्सा पहले तक एहतमाम था दिन में रोज़ा रखना, रात को कोई नवाफिल पढ़ लेना, कोई दो चार ज़्यादा पढ़ लेना। लेकिन अब ये ढोल तमाशे जो अब शुरू हुआ है इसका तो कोई वजूद ही कोई नहीं है। तो इस रात को अल्लाह ताला ने मुबारक बनाया। और हदीस पाक में आता है कि अल्लाह ताला इस रात में सारी दुनिया के लोगों की बख्शिश फरमाता है सिवाय 5 आदमी।
5 کے سوا سب اہل ایمان کی بخشش ہو جاتی ہے۔ مشرک، المشرک، ٹھیک ہے، پہلا مشرک، دوسرا مشاحن۔ مشاحن کیسے کہتے ہیں؟ دل میں بغض رکھنے والا، کینہ رکھنے والا۔ تیسرا مسبل اچھا۔ ازارہ، اپنے پاجامے شلوار چادر کو ٹخنوں سے نیچے اچھا۔ تک لے جانے والا، لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ وہ تکبر کی وجہ کیا؟ سے، سستی کی وجہ سے ہے، غفلت کی وجہ سے ہے۔ چونکہ جب آپ نے ایک مرتبہ اس کے بارے میں بات کی تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا یا رسول اللہ، میری چادر، عرب چادر باندھتے تھے جیسے ہمارے پنجاب کا لباس چادر تھا، اب وہ کم ہو گیا۔ ہماری تو بزرگ عورتیں بھی اور مرد بھی سب چادر باندھتے تھے، شلوار کا تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا ہمارے بچپن میں۔ یہ تو پھر آہستہ آہستہ جب تعلیم آئی تو شلوار دیہاتوں میں بھی اور شہروں میں عام ہو گئی۔ تو اگر وہ اس لیے لٹکا رہا ہے کہ طبیعت میں تکبر ہے، پھر اس وعید کا وہ حقدار ہے۔ اگر ویسے اس کی نیچے جا رہی ہے تو میرا مالک ایسا، وہ تو ہے ہی رحیم و کریم، ہے ہی رحیم و کریم، ہے ہی رحیم و کریم۔ صرف شلوار نیچے لٹکانے سے وہ اتنی شدید سزا دے، اگر اس کے پیچھے تکبر ہے، پھر ہے یہ۔ تکبر نہیں ہے تو انشاءاللہ وہ اس سے محفوظ ہو۔ تو اپنی چادر کو لٹکانے والا، لیکن بشرط تکبر۔ کتنے ہو گئے؟ عاق لوالدیہ، ماں باپ کا نافرمان۔ نافرمان ایسا کہ دکھ دینے والا۔ چھوٹی موٹی اونچ نیچ تو ہر بچے سے ہو جاتی ہے، نہیں، جن نے والدین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور ان کو دکھ دے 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 کے ان کا سینہ چیر دیا ہو، چونکہ آپ کہتے ہیں پرزے پرزے کرنا کسی چیز کو، تو اپنے دکھ دے کر، اپنی بدتمیزی کے ساتھ اس نے ماں باپ کا دل زخمی کر دیا ہو، ایک یہ نہیں معاف ہوتا۔ 5واں مدمن خمر، مسلسل شراب پینے والا، مستقل جو شراب کا عادی ہو۔ ان 5 کو مؤخر کر دیا جاتا ہے۔ معافی نہیں ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ معافی نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ 5 ایسے گناہ ہیں کہ اس کی وجہ سے بخشش رک جاتی ہے۔ اگر وہ شرک سے نکل آئے، وہ کینہ سے نکل آئے، وہ تکبر سے نکل آئے، وہ والدین کی نافرمانی سے نکل آئے، شراب چھوڑ دے، تو ان کی بھی بخشش ہو جاتی۔ جب کوئی توبہ کرے گا فوراً بخشش ہو جائے گی۔ نہ 15 شعبان کی ضرورت ہے، نہ لیلۃ القدر کی ضرورت ہے، نہ بیت اللہ جانے کے ساتھ توبہ کی شرط ہے۔ جہاں بھی وہ بیٹھ کے توبہ کرے گا، جس لمحے میں کرے گا، اسی وقت اس کی توبہ قبول ہوگی اور اللہ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات کریے، صحیح میں۔ دن کا روزہ، رات کا قیام، زیادہ سے زیادہ قیام سے مراد نوافل ہیں، کوئی گھر میں پڑھ لے، کوئی مسجد میں پڑھ لے۔ نوافل، نفلی عبادات گھر میں ہی افضل ہوتی ہیں۔ میرے نبی سنتیں ہمیشہ گھر سے پڑھ کے آتے تھے۔ بے شک، تہجد اپنے گھر میں پڑھتے تھے، مسجد میں نہیں پڑھتے تھے، سوائے اعتکاف کے۔ آپ اپنے نوافل، سنتیں سب گھر میں پڑھتے تھے اور مسجد میں صرف فرض آ کے ادا فرماتے تھے، اور اس کے بعد بیٹھنا ہوتا تھا تو بیٹھ جاتے تھے، اٹھنا ہوتا تھا تو اٹھ جاتے تھے۔ تو اعتدال اللہ کو ہر چیز میں پسند ہے۔ دنیا جو مختصر ہے اس میں کیسے پسند نہیں ہوگی؟ آخرت جیسے معاملے میں بھی اللہ ہم سے کہہ رہا ہے اعتدال، امتن وسطا۔ ایسے عیسائیوں کی طرح ترک دنیا بھی نہ کرو، یہودیوں کی طرح دنیا کے پیچھے نہ پڑ جاؤ، رزق کے حلال بھی کماؤ، اپنے بچوں کو بھی دیکھو، اپنے
फ़राइज़ کو भी देखो जो दुनियावी हैं, और अल्लाह से भी अपना मामला ठीक करो और दुरुस्त करो। बाद के ज़माने में सहाबा के बाद से ही एक इंतहा पसंदी उम्मत में आई, सारी सारी रात जागना। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे, अच्छा। वो रस्से से अपने बालों को बांध लेते थे कि नमाज पढ़ते पढ़ते जब नींद आए और झटका लगे तो रस्से से बंधे हुए बालों से उस झटके से तकलीफ़ हो और उनकी आँख खुल जाए और फिर नफलों में शुरू हो। एक फ़लाँ बुज़ुर्ग थे, वो अपने आँखों में नमक का सुरमा लगाते थे ताकि आँखें जल जाएं, वो उसमें वो जलन पैदा हो जाए और नींद उड़ जाए। ये इस ऐसे वाक़यात भरे पड़े हैं। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे, उन्होंने 30 साल इशा के वज़ू से फ़जर की नमाज अदा की। ये अपनी जगह पे बुज़ुर्गी है, लेकिन ये भाइयों ये दीन हम पेश नहीं कर सकते। फ़लाँ बुज़ुर्ग थे, वो 30 साल से सत्तू खा रहे थे कि रोटी खाने और सत्तू खाने में 70 दफ़ा सुबहान अल्लाह का फ़र्क पड़ जाता है। तो रोटी खाएं तो 70 दफ़ा सुबहान अल्लाह कम कह सकते हैं, और सत्तू खाएं तो 70 दफ़ा सुबहान अल्लाह ज़्यादा कह सकते हैं। तो लिहाजा उनका मुझे तो 30 साल हो गए, मैं तो सत्तू खा रहा हूँ, मैं तो रोटी नहीं खा रहा। ये दीन नहीं है, यानी ये वो दीन नहीं जो हम इंसानियत को पेश कर सकते। ये तो लोगों को दौड़ाने वाली बात, ये राहबानियत की शक्ल है। ये वो दीन नहीं जो हम लोगों को पेश करेंगे तो वो कहेंगे वाह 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 क्या दीन है भाई, कबूल करो। ये एक किस्म का गुलूव आया। मैं एक हदीस सुनाता हूँ, बुखारी शरीफ में भी है, मुझे अब हर शय भूल गई, लेकिन वो है नह्युल गुलूव, इस तरह करके आप लोग ज़्यादा जानते होंगे जो पढ़ रहे हैं कि गुलूव से नहीं। हदीस आपको सबको याद होगी कि 3 सहाबा आए अल्लाह के नबी के घर और पूछा कि अल्लाह के नबी रात कैसे गुजारते। तो घर वालों ने कहा सोते भी हैं, जागते भी हैं, खाते भी हैं। तो वो तीनों आपस में कहने लगे वो तो नबी हैं, सोएं भी तो कोई बात नहीं, और शादी है कोई बात नहीं, हम तो नबी नहीं, हमें तो कुछ करना चाहिए। एक ने कहा कि मैं सारी ज़िंदगी रोज़ा नहीं छोड़ूंगा, एक ने कहा कि मैं सारी ज़िंदगी सोऊंगा नहीं, एक ने कहा मैं सारी ज़िंदगी शादी नहीं करूंगा। तो देखने में तो वाह वाह क्या बड़ी बुजुर्गी है भाई, बड़े बुजुर्ग हैं। अच्छा। हमारे नबी को पता चला, आपने तीनों को बुला ली, कहा तुम मुझसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाले हो, मैं तुमसे अना अत्काकुम, क्या बात है, या अख्शाकुम, अल्फाज आप लोग को ज़्यादा याद होंगे लेकिन मफ़हूम मैं सही पेश कर रहा हूँ। आपने कहा मैं तुमसे ज़्यादा अल्लाह को जानता हूँ, तुमसे ज़्यादा अल्लाह से डरता हूँ, मैं सोता भी हूँ, बेशक, मैं खाता भी हूँ, मैं रोज़े भी रखता हूँ, मैं छोड़ भी देता हूँ, मेरी बीवियाँ भी हैं, मैं अपनी बीवियों के पास भी जाता हूँ। तुम दीन में गुलूव से बचो, पहले उम्मतों को हलाक कर दिया दीन में गुलूव। दुनिया में गुलूव यानी इंतहा पसंदी, एक्सट्रीमिस्ट होना। दुनिया हो या दीन हो, दोनों में एतदाल बचो, अल्लाह ताला को पसंद है। ओ वंशिका यार, ये बयान सुनने के बाद लिटरली मेरी आंखें खुल गई हैं। तुमने सुना जब हमने स्टार्ट किया तो मैंने क्या बोला इस वीडियो के बारे में कि शब बारात की रात हम लोग इबादत करते हैं, नवाफिल अदा करते हैं, ये करते हैं वो करते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर मौलाना तारिक जमील ने हमें इसी बात तो एक्सप्लेन करके बताया कि ये गलत कॉन्सेप्ट है। यार ये क्या है, मुझे तो आज पता चला है वंशिका, ओ माय गॉड। उन्होंने कहा है कि ये हम लोगों ने अपने पास से ये रवायात बनाई हुई हैं कि हमें इबादतें करनी हैं, ये करना है वो करना है। फजीलत ज़रूर है लेकिन हमारे ऊपर कोई चीज़ फ़र्ज़ नहीं है। तो ये जो फ़र्ज़ हमने अपने ऊपर किए हुए हैं ये गलत है, इसकी ठीक है फजीलत है। लेकिन जैसे कि मौलाना तारिक जमील ने बताया कि मस्जिदें जो हैं सज जाती हैं, भर जाती हैं लोगों के साथ, और वो लोग तस्बीह तराबियाँ पढ़ रहे होते हैं, नवाफिल जो हैं अदा कर रहे होते हैं,
اور وہ فرض سمجھتے ہیں. یہ فرض نہیں ہے ہمارے اوپر. اور مطلب انہوں نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جو ہمارا اسلام ہے وہ بہت ہی آسان خوبصورت عقیدہ ہے جو کہ ہر انسان اپنا سکتا ہے. یہ نہیں کہ اتنی مشکل باتیں جو ہیں ہم اپنے اوپر مطلب اپنے اوپر ہم ڈال لیں اور پھر جو ہے سب لوگ ڈر جائیں کہ یار اسلام اتنا مشکل ہے, اور لوگ جو ہیں وہ اسلام سے ویسے ڈرے کہ یار یہ تو ان کی عبادتیں بہت زیادہ ہیں, ان کے تو مطلب ریسٹرکشنز بہت زیادہ ہیں, تو ہمیں اسلام سے دور رہنا ہے. اس طرح کا کنسیپٹ ہمیں نہیں بنانا. ہمارا اسلام بہت ہی آسان خوبصورت عقیدہ ہے جو کہ اللہ پاک نے ہمارے اوپر بہت آسانی سے, ہم لوگ تھوڑا سا کچھ چیزیں ہیں فرض ہیں بہت آسان اگر ہم ان کے اوپر ہی عمل کر لیتے ہیں جو ہمارے اوپر فرض ہیں, تو ہم لوگ جو ہیں انشاءاللہ ایزیلی جنت میں جائیں گے, ہماری بخشش ہو جائے گی. لیکن یہ جو چیزیں ہم نے اپنے اوپر فرض کر لی ہیں, خود ہی فرض کر لی ہیں جو ہمارے اوپر فرض ہے بھی نہیں, تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہم اسلام کو جو ہے مشکل بنا رہے ہیں, جو کہ لوگوں کا کنسیپٹ ہے. جیسا کہ مجھے بھی ایسے لگتا تھا کہ شب برات کی رات کو جو ہے ہمیں پوری رات جاگنا ہے اور عبادتیں کرنی ہے, لیکن اس میں ایسا نہیں ہے. تو میری آنکھیں کھل گئی. تو مجھے یہ ویڈیو بہت اچھی لگی. تھینک یو سو مچ ونشکا تمہارا اور طارق جمیل کا, جنہوں نے مجھے اس چیز سے اویئر کیا. تھینک یو. یار ایک تو نا مجھے لٹرلی یہ ویڈیو کو دیکھ کر بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے, اور گل میں نا لٹرلی بہت زیادہ ایسے مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ چلو فائنلی کہ تم نے مطلب اس سے تمہیں بھی کچھ ایسی نالج ملی جو تمہیں پتہ نہیں تھا. لائک مجھے تو obviously ملی ہی کیونکہ میرے لیے تو یہ سب کچھ نیو ہی ہے, لیکن آئی ایم گلیڈ ٹو نو کہ تمہیں بھی نالج ملی, کیونکہ تم تو مسلم ہو اور مطلب اپنے ریلیجن کے بارے میں جاننا تو سب بہت خوشی ہوتی ہے. تو میرے کو جان کر بہت زیادہ اچھی لگی. اور مولانا طارق جمیل نے بہت اچھی بات کری. میرے اکارڈنگ بھی یہی ہے, جیسے انہوں نے بولا کہ یہ 5 لوگ بیسکلی جنہوں نے نام لے کہ اللہ ان کو کبھی معاف نہیں کرتا. تو مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بیسکلی اپنے پیرنٹس کو ہرٹ کرتے ہیں, جو شراب پیتے ہیں, یا پھر جو مطلب جن کو گھمنڈ بہت ہے, ان کو صحیح میں بھگوان معاف نہیں کرتا ہے. میں ایک ہندو تب بھی میں اس چیز پہ بلیو کرتی ہوں, اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ یار ریلیجن مطلب اگر تمہیں کچھ چیز ہندوازم سے اچھی لگ رہی ہے نا, ایسا نہیں ہوتا ہے کہ کوئی بھی ریلیجن میں سب کچھ بکواس ہوتا ہے. نہیں, تمہیں جہاں سے اچھی چیزیں مل رہی ہے نا تم وہاں سے پک کرو, وہ چیزیں اپنے اندر لاؤ, اڈاپٹ کرو ان چیزوں کو, اور ٹرائی ٹو بیکم اے گڈ پرسن, ٹرائی ٹو بیکم اے نائس پرسن. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ جو ورلڈ ہے نا یہ پورے برے لوگوں سے بھرا. اور تم سوچو کہ اگر ہم ایک اسٹیپ بڑھیں گے نا آگے, کوشش کریں گے کہ ہم ایک اچھے انسان بنے, تو سوچو دھیرے دھیرے اگر سب ایسا بننے لگے تو ورلڈ بہت بیٹر پلیس بنے گا. اور صحیح میں مجھے ایز یوزول مولانا طارق جمیل جی کا بیان بہت زیادہ اچھا لگا. اور تم لوگوں کو کیسا لگا پلیز کامنٹ کر کے ضرور بتانا, اور پلیز کامنٹ کر کے ہمیں نیو ویڈیو سجیسٹ کیا کرو تاکہ ہم ان پہ ریئیکٹ کر سکیں. تو گائز یہی تھا ہمارا ریئیکشن, اور اگر تمہیں ہمارا ریئیکشن اچھا لگے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کرو, شیئر کرو, کامنٹ کرو, اور فرینڈز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, کیونکہ اگر آپ سبسکرائب کریں گے تو ہماری ایسی اچھی ویڈیوز آپ تک سب سے پہلے پہنچیں گی. تو آج تک یہی تھا ہمارا ریئیکشن. ملتے ہیں ہم نیکسٹ ایسے اچھے ریئیکشن. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا, اور بائے بائے, ٹیک کیئر.